बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। रावलपिंडी की ताज़ा तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मरकज़ी जुलूस मिलाद कमेटी रावलपिंडी के अहदेदारों का इजलास ताहयात सदर मलिक अख्तर अली की सदारत में बज़्म ग़ुलामान मुस्तफ़ा मिलाद नगर के दफ्तर में हुआ, जिसके मेहमानान ख़ुसूसी बैर सरकार जी गुलशन अब्बास शरीफ और सरपरस्त आला अलहाज शेख तारिक मसूद थे, जबकि शुरका में नायब सरपरस्त हाफिज़ हसन फरीदी, नायब सदर आमिर बशीर भट्ट, मलिक वहीद अख्तर, मोहम्मद इस्लाम और दीगर अहदेदार शामिल थे। इजलास में तिलावत हज़रत हाफिज़ मोहम्मद नासिर बशीर भट्ट ने की, जबकि नात शरीफ फैसल नदीम अवान ने पेश की। इजलास में कमेटी की सालाना रिपोर्ट सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद बशीर भट्ट ने पेश की, जिसे तमाम शुरका ने सराहा। इस मौके पर मुत्तफ़िका फैसला किया गया कि कमेटी का सालाना जनरल इजलास 15 सितंबर बाद नमाज़ जुम्मा मरकज़ी जामे मस्जिद रावलपिंडी के मिलाद हाल में होगा, जिसमें कमेटी के तमाम अहदेदारों समेत ज़िला भर की मिलाद और सीरत कमेटियों के अलावा उलमा व मशाइख शिरकत करेंगे। उस इजलास में बर रबीउल के मरकज़ी जुलूस के प्रोग्राम को हतमी शक्ल दी जाएगी। सलात व सलाम के बाद पीर सरकार जी ने मुल्क की सलामती व इस्तेकाम और तमाम मोमिनीन व मोमिनात मरीज़ों की सेहतयाबी के लिए खुसूसी दुआ तमाम अरकान को, तमाम नुमाइंदगान को, तमाम वाबस्तगान को, तमाम शरीक दुआ व मजलिस को सेहत अता फरमा। अपने प्यारे हबीब के दरबार की हाज़िरी अता फरमा। अल्लाह इस कलाम का सदका हमारे वतन अजीज पाकिस्तान को इस्तेकाम और सलामती अता फरमा। या अल्लाह करम नवाजी फरमा दे, करम नवाजी फरमा दे, दोनों जाम में लाज रखना। या अल्लाह विलादत मुस्तफा की 25वीं सालाना तकरीब बरामद आया, या अल्लाह कामयाब हो कामरान फरमा। या अल्लाह हमारा मरकज़ी जुलूस रावलपिंडी में या अल्लाह इससे मज़ीद तरक्की अता फरमाए। या अल्लाह मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी के अरकान और अहदेदारान तशरीफ़ फरमाए। इनके जो भी साथी दुनिया है पानी से पूछ कर गए उनके दर्जात बुलंद। या अल्लाह जो बुजुर्ग हैं, सारी खुशियाँ सब बहारें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हैं। यकीनन बड़े खुशकिस्मत वो लोग हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तज़किरे और यादों के लिए चुन लेते हैं। इन ख़यालात का इज़हार सजादा नशीन आस्ताना आलिया मोहम्मदिया कादरिया कलंदरिया गुलशन अब्बास शरीफ पीर सरकार जी ने 25वें सालाना 12 रोज़ा आल पाकिस्तान जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में मुनक़दा तरबियती नशिस्त से खिताब करते हुए किया और कहा कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा और क़यामत तक आने वाले हर एक के नबी हैं। अक़ीदा ख़त्म नबूवत हर मुसलमान के ईमान का बुनियादी हिस्सा और शफ़ाअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़रिया है। हमारी खुशकिस्मती है कि हम हज़ूर की उम्मत में पैदा हुए। आपका उम्मती होना रब करीम का इतना बड़ा एहसान और करम है कि जिसको कुरान मजीद में रब करीम ने जतलाया है और जिसकी आरज़ू और तमन्ना इसके बरगुज़ा नबी और रसूल भी करते रहे हैं। अंजुमन ताजरान रावलपिंडी के रहनुमाओं और आलमी मजलिस ताफ़त से ख़त्म नबूवत के अहदेदारों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत इस्लाम की बुनियाद है। बुनियाद मजबूत हो तो ही इमारत मजबूत होती है। आज ख़त्म नबूवत की बिना पर इस्लाम महफूज है। कौमी असम्बली ने कादियानी को काफिर करार दिया। कादियानी पाकिस्तान और इस्लाम के दुश्मन हैं। कादियानी खुद को मुस्लिम, दीगर को गैर मुस्लिम समझते हैं। हम दुनिया भर में इस फितने के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हैं। 6 सितंबर पाकिस्तान की जोग्राफियाई सरहदों का दिन है और 7 सितंबर को कादियानियों को काफिर करार दिया गया था। 14 सितंबर को लियाकत बाग रावलपिंडी में ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस और दिफाई पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होगी। इन ख़यालात का इज़हार काजी अब्दुल रशीद सदर वफ़ाक़ुल मदारिस पंजाब, मौलाना अब्दुल मजीद हज़ारवी, मौलाना कारी ज़िक्रिया, अल्लामा अशरफ अली, मौलाना मुश्ताक अहमद काजी, मलिक शाहपुर प्राचा, शर्जील मीर, अरशद आवान, ग़ुलाम कादर मीर, ताहिर ताज भट्टी, शेख अब्दुल वहीद, शेख औरंगज़ेब, तारिक जदून और दीगर रहनुमाओं ने किया। उन्होंने कहा कि कादियानियत के सारे अज़ाइम दम तोड़ जाएंगे। इस मौका पर मरकज़ी अंजुमन ताजरान पंजाब और रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के सदर शर्जील मीर ने कहा कि 6 सितंबर हमारी बुनियाद है, हमारा पाकिस्तान है। अगर हम आज़ाद रहेंगे तो ही दिफाए पाकिस्तान कर सकेंगे। हमारा नज़रिया आफ़ियत
اور شفاعت ہے۔ ختم نبوت کانفرنس کی بھرپور کمپین کریں گے۔ 10,000 سے زائد افراد کے لیے کھانے و پینے کا بندوبست ہوگا۔ مرکزی انجمن تاجران پنجاب اور راولپنڈی کے صدر مرگ شاہد غفور پراچا نے کہا کہ امید ہے تحفظ ختم نبوت دنیا میں دکھائی جائے گی۔ تاجروں نے ہمیشہ ناموس رسالت پر اہم کردار ادا کیا۔ راولپنڈی اس معاملے پر اہم کردار ادا کرتا ہے۔ لیاقت بعد 14 ستمبر کو بھر دیا جائے گا۔ مولانا اشرف علی محترم تعلیم القرآن نے کہا کہ سابق حکومت ختم نبوت قانون میں ترمیم کرنا چاہتی تھی۔ جو بھی ایسا کرے گا وہ دائرہ اسلام سے باہر ہوگا۔ ایسا کبھی نہیں کرنے دیں گے، ہم دفاع کریں گے۔ اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی آئسکو اسلام آباد کے چیئرمین انجینئر قمر اسلام راجہ سے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ ضلع راولپنڈی کے نمائندہ وفد نے ضلع امیر حافظ ڈاکٹر ضیاء الرحمان کی قیادت میں ملاقات کی۔ وفد میں ڈپٹی سیکرٹری جنرل پروفیسر زبیر عباسی اور سیکرٹری اطلاعات ضیاء اللہ خان شامل تھے۔ ملاقات کے دوران وفد نے چیئرمین آئسکو اسلام آباد سے مطالبہ کیا کہ ضلع راولپنڈی کی مساجد مدارس کے بجلی کے بلوں میں انکم ٹیکس میں دیگر ٹیکسز کو ختم کیا جائے، جبکہ عوام کے بجلی کے بلوں میں لگائے جانے والے اضافی ٹیکسوں اور دیگر اضافے کو فوری طور پر ختم کیا جائے اور عوام کو ہر ممکن ریلیف دینے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ ڈسٹرکٹ خطیب ضلع راولپنڈی اور مرکزی جامع مسجد کے امام حافظ محمد اقبال رضوی کے اعلان کے مطابق ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کے اشتراک سے منعقد ہونے والے قومی مقابلے نعت خوانی کا ابتدائی مرحلہ ماہ ستمبر کے پہلے ہفتے میں متوقع ہے۔ ضلعی مقابلے میں اول آنے والے نعت خوان ہی صوبائی مقابلے میں شرکت کے اہل ہوں گے، جن کا فائنل مقابلہ اسلام آباد میں ہوگا۔ یہ مقابلہ 15 سال کی عمر تک کے بچوں اور بچیوں کے درمیان اور 25 سال کی عمر تک کے لڑکوں اور لڑکیوں کے درمیان ہوگا۔ ان مقابلوں میں شرکت کرنے کے خواہشمند نعت خوان بچے بچیاں اور لڑکے لڑکیاں متعلقہ ضلع انتظامیہ یعنی ڈپٹی کمشنر آفس یا محکمہ اوقاف کے حکام سے رابطہ کریں۔ چیئرمین پاکستان آرٹسٹ ویلفیئر فاؤنڈیشن اور ڈرامہ نگار ظہیر چودھری نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ اسٹریٹ آرٹسٹ کو ملنے والے اعزازیہ میں معقول اضافہ کیا جائے۔ یہ مطالبہ انہوں نے راولپنڈی اسلام آباد آرٹسٹ ایکٹیویٹی کے مرکزی دفتر کے افتتاح کے موقع پر تقریب میں شریک فنکاروں سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ان شرکاء فنکاروں میں منور خان آفریدی، علی شان، باطن فاروقی، دلدار خان، افضال لطیفی، راحت خان، شمع عادل، شمع نیازی اور متعدد فنکار شامل تھے۔ ظہیر چودھری نے کہا کہ حکومت کسی کی بھی پارٹی کی ہو، جب فنکاروں کی فلاح و بہبود کی بات ہو تو حکومت ہو یا سرکاری افسران ہمیشہ ان لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں جن کو ہیلتھ کارڈ یا اعزازیے کی کوئی خاطر خواہ ضرورت نہیں ہوتی، جبکہ مستحق اسٹریٹ آرٹسٹ کو نہ تو پوچھا جاتا ہے اور نہ ہی ان کو دادرسی کے لیے سنا جاتا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اسٹریٹ آرٹسٹ کو اپنا آپ بنوانے کے لیے ایک پلیٹ فارم پر متحد ہونا ہوگا۔ ٹی وی ریڈیو پر مقامی فنکار اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اسٹیج کے لیے بھی ہمیں مل بیٹھ کر پالیسی بنانی ہوگی اور اپنے اسٹریٹ آرٹسٹوں کی آواز بننا ہوگا۔ ہمیں بتایا جائے کہ کیا گلیوں سے اٹھنے فنکاروں کا کوئی حق نہیں کہ ان کی سرکاری سطح پر پذیرائی کے لیے ایوارڈ یا سرٹیفکیٹ دیے جائیں، یا پھر مقامی سطح پر پذیرائی کرنے والی تنظیموں کی سرپرستی کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ گلی کے فنکاروں کا اعزازیہ بڑھایا جانا چاہیے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیر رشید احمد نے اپنے معمول کے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ اب مسئلہ سیاسی نہیں رہ گیا، معاشی اور اقتصادی بن گیا ہے۔ مسئلے کے حل پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی۔ عوام کو مزید ڈرایا جا رہا ہے کہ مزید بجلی اور پیٹرول مہنگا ہوگا۔ 16 ماہ کی نااہل اور نالائق حکومت اپنے کیس ختم کروا کے غریب کو مہنگائی کے سمندر میں غرق کر کے خود ملک سے فرار ہو گئی ہے۔ اگر عوام کو ریلیف نہ ملا تو تکلیف سہنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ عوام کے جذبات مہنگائی اور بےروزگاری کے ہاتھوں بھڑک رہے ہیں۔ عوام کا نام ہی ریاست ہے اور عوام کے مسئلے کا حل کرنے کے لیے سب کو سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا، ورنہ بات سیاست سے آگے نکل جائے گی اور پھر یہ کسی کے بس میں نہیں رہے گی اور پھر اس معاشی بحران کو کوئی بھی حل نہیں کر پائے گا۔